8th सेंचुरी में सोलह इब्न तारिफ, 9th सेंचुरी में मोहम्मद इब्न इस्माइल, 10th सेंचुरी में अब्दुल्ला अल महदी, अबुल फजल इस्फहानी, मोहम्मद अल महदी, 12th सेंचुरी में इब्न तुमात, 15th सेंचुरी में नूर बख्श, मोहम्मद इब्न फलाह, सैयद मोहम्मद जौनपुरी, शेख बदरुद्दीन, 16th सेंचुरी में अहमद इब्न अबी महाली, शाह इस्माइल, 17th सेंचुरी में अहमद अल मंसूर, 18th सेंचुरी में आगा मोहम्मद रिज़ा, 19th सेंचुरी में बूजियान, अली मोहम्मद शेराजी, मोहम्मद अहमद, मिर्ज़ा गुलाम मोहम्मद कादियानी, 20th सेंचुरी में मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला अल कहतानी, रियाज अहमद गौहर शाही, आरिफीन मोहम्मद, और 21st सेंचुरी में दिया अब्दुल ज़हरा काजिम, मोहम्मद अब्दुल्ला अल नसर और शकील बिन हनीफ। ये तमाम वो लोग हैं जिन्होंने इमाम मेहदी होने का दावा किया है। अकॉर्डिंग टू सेमिनरी एक्सपर्ट 2012 में 3000 से ज़्यादा लोग जो ईरान की जेलों में कैद थे जिन्होंने इमाम मेहदी होने का दावा किया था। तो कौन है इमाम मेहदी? इमाम मेहदी कौन होगा, किस शक्ल का होगा और किस खानदान से होगा? इन तमाम सवालात के जवाबात जानने से पहले हमें ये जानने की ज़रूरत है कि अल्लाह इमाम मेहदी को भेजेगा क्यों? क्या ज़रूरत पेश है इस उम्मत को? इतने सारे उलमा, इतने सारे सुलहा, मुफक्किरीन, मुहद्दिसीन, मुजद्दिदीन आए हैं और आ रहे हैं, फिर भी इमाम मेहदी की क्या ज़रूरत है इस उम्मत को? ये पहला क्वेश्चन है। और दूसरा क्वेश्चन ये है कि इमाम मेहदी किस सेक्ट से होगा, किस फ़िरके से होगा? जाहिर सी बात है, अगर वो सुन्नियों में से होगा तो शिया ने उसको तो नहीं मानना है, और शिया में से होगा तो सुन्नी तो उसको तस्लीम नहीं करेंगे। तो वो किस फ़िरके से होंगे, किस सेक्ट से होंगे? ये दूसरा क्वेश्चन है। और तीसरा क्वेश्चन है कि अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठा लिया और आखिरी दौर में फिर उनको ज़मीन पर लाएंगे, वो इमाम मेहदी का साथ देंगे और दज्जाल को कत्ल करेंगे और इस्लामी हुकूमत दुनिया पर कायम करेंगे। तो इतने सारे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के दौर में लोग उनका मानेंगे कैसे? क्या उनके पास भी कोई टेक्नोलॉजी होगी? क्या उनके पास भी कोई पावर्स होगी? ये तीसरा क्वेश्चन है। अगर ये क्वेश्चन हमारे माइंड्स में नहीं आते होंगे लेकिन दूसरे रिलीजन्स के लोगों में ज़रूर आते होंगे, या हमसे जो यूनिक थिंकिंग रखते हैं उनके माइंड्स में ज़रूर ये क्वेश्चन आते होंगे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि अल्लाह ताला इमाम मेहदी को भेजेगा क्यों? इसका जवाब हम तलाश करेंगे अहादीस में ढूंढने की कोशिश करेंगे कि अहादीस इसके बारे में क्या कहती हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में क्या कहा है। तो सबसे पहले जो अहादीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है वो मुस्नद अहमद की है। अल्लाह तुम्हें नबूवत रखेगा जब तक चाहेगा, फिर इसको उठा लेगा। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ इशारा कर रहे हैं कि फिर मुझे उठा लिया जाएगा और फिर तुम्हें खिलाफत आएगी जो मेरे तर्ज पर होगी, मेरे नहज पर होगी, और अल्लाह जब तक चाहेगा उसे भी रखेगा। और फिर होगा मुल्कन आज़म, काट खाने वाला मुल्क, अल्लाह जब तक चाहेगा उसे भी रखेगा। फिर होगा मुल्कन जबरिया, यानी जुल्म और सितम वाला मुल्क, जुल्म और सितम वाले बादशाह होंगे जो लोगों पर जुल्म करेंगे, फिर अल्लाह जब तक चाहेगा उसे भी रखेगा। फिर क्या होगा? फिर होगी खिलाफत मिनहाज नबुवा कायम, फिर दोबारा से खिलाफत कायम होगी, और ये खिलाफत अब ग्लोबल होगी। ये खिलाफत आज तक जो भी मुसलमानों में खिलाफत आई वो ग्लोबल खिलाफत नहीं आई है। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाहि अलैह के दौर में ग्लोबल खिलाफत नहीं आई, उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में ग्लोबल खिलाफत नहीं आई, लेकिन अब जो खिलाफत कायम होगी, खिलाफत मिनहाज नबुवा, वो ग्लोबल खिलाफत होगी। और दूसरी हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि क़यामत उस वक़्त तक कायम नहीं होगी, ये भी तिरमिज़ी और अबू दाऊद की हदीस है कि क़यामत उस वक़्त तक कायम नहीं होगी जब तक अल्लाह मेरे ख़ानदान में से एक शख्स को नहीं निकालेगा जो अरब पर हुकूमत करेगा और उसका नाम मेरे नाम पर होगा और वो अहलुल बैत में से होगा। ये दूसरी हदीस है। और तीसरी हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि अल्लाह ताला क़यामत से कबल इमाम मेहदी का ज़ुहूर फरमाएगा और वो मेरे ख़ानदान में से होगा, और चाहे दुनिया की ज़िंदगी को एक ही दिन बाकी हो, यानी क़यामत को एक ही दिन बाकी हो, अल्लाह ताला उसका ज़ुहूर फरमाएंगे और वो अदलो इंसाफ से ज़मीन को भर देगा जिस तरह से वो जबर से भरी होगी, जुल्म से भरी होगी। ये तीसरी हदीस है। और चौथी हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि मेहदी मेरे ख़ानदान में से होगा और अल्लाह ताला उसका फ़ैसला एक ही रात में करेंगे, मतलब एक ही रात में उसको सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी। ये चौथी हदीस है। और पांचवी हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि खिलाफत के रिलेटेड झगड़ा होगा और एक शख्स मदीना से मक्का आएगा और वह हजर अस्वद के पास बैठेगा, लोग उसके हाथ पर बैयत करने के लिए आएंगे और वो इनकार कर देगा कि मेरे हाथ पर बैयत मत करो, लेकिन लोग उसके हाथ पर बैयत करेंगे और शाम से एक लश्कर निकलेगा उसको कत्ल करने के लिए, और अल्लाह रास्ते में ही उनको ज़मीन में धंसा देगा, यानी ज़मीन उनको निगल जाएगी। शाम के कुछ उलमाए किराम जो उस वक़्त के औलिया होंगे, नेक लोग होंगे, वो आएंगे इस शख्स के हाथ पर बैयत करने के लिए। ये पांचवी हदीस है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की।
اور چھٹی حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ مہدی میرے خاندان سے ہوگا اور اللہ اس کے لیے بارشیں نازل کرے گا، اس کے آنے سے زمین سے گلے نکلیں گے اور وہ لوگوں کو مال بھر بھر کے دے گا اور وہ 7 یا 8 سال حکومت کرے گا۔ اور 7ویں حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہدی کس شکل کا ہوگا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہدی میرے خاندان سے ہوگا، اس کی پیشانی چوڑی ہوگی اور اس کی ناک نمایاں ہوگی اور وہ 7 یا 8 سال حکومت کرے گا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہے، اس کے علاوہ بھی بہت احادیث ہے لیکن میں نے صرف ان کو کوٹ کیا یہاں پر جو 7 احادیث تھے۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے امام مہدی کی ضرورت اس لیے پیش ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گلوبلی اسلامی حکومت کو قائم کرنا ہے، پورے گلوبل لیول پر پوری دنیا پر اسلامی حکومت کو قائم کرنا ہے اور وہ اللہ کر کے رہے گا، اس لیے امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ یہ پہلے سوال کا جواب ہے۔ اور دوسرا کوشچن یہ ہے کہ امام مہدی کس فرقے سے ہوگا، کس سیکٹ سے ہوگا؟ تو اس کوشچن کو سمجھنے سے پہلے ہمیں شیعہ کی فلسفی سمجھنی ہے۔ شیعہ کے یہاں جو ہماری عقائد ہے کہ امام مہدی پیدا ہوگا، ان کے یہاں نہیں ہے۔ ان کے یہاں تو وہ امام مہدی سمجھتے ہیں اس کو جو 12ویں امام ہیں ان کے، کہ وہ کسی غار میں چھپے ہیں، وہ آئیں گے، وہ امام مہدی ہے۔ تو یہ تو بالکل علیحدہ ہو گیا نا۔ تو ہم مانتے ہیں، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ وہ پیدا ہوگا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اس کا نام ہوگا جو حدیث میں آیا ہے۔ تو جب وہ آئیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ 100% لوگ تو ان کے ساتھ نہیں ہوں گے، ایسا ہر دور میں آتا چلا آیا ہے، کسی بھی نبی کے ساتھ 100% لوگ نہیں ہوئے ہیں۔ تو امام مہدی بھی جب آئے گا تو اس کے خلاف بھی لوگ جائیں گے، جن کو یہ عقیدہ ہی نہیں کہ امام مہدی آئے گا، وہ امام مہدی کو کیسے مانیں گے؟ اور یا غلط عقائد والے جو لوگ ہیں وہ بھی امام مہدی کو نہیں مانیں گا، اللہ ان کو علیحدہ کر دے گا، سائڈ پہ کر دے گا، اور صرف اہل سنہ والجماعت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر بالکل پرفیکٹ چلتے ہوں گے انہیں کو امام مہدی کے ساتھ کر دے گا۔ یہ دوسرے کوشچن کا جواب ہے۔ اور تیسرا کوشچن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھا لیا، پھر وہ آخری دور میں آئیں گے، دجال کو قتل کریں گے اور اسلامی حکومت قائم کریں گے امام مہدی کے ساتھ۔ ان کے پاس کیا ٹیکنالوجی ہوگی؟ تو میں آپ کو بتاتا چلوں، کتنی ہائی لیول کی ٹیکنالوجی ہو جائے، کتنے ہی ایڈوانس لوگ ہو جائیں، میریکلز کے سامنے وہ زیرو ہے۔ جو شخص سراپا معجزہ ہو، جس کے پاس معجزوں کی بھرمار ہو، اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء میں سب سے زیادہ جو معجزے دیے ہیں وہ عیسیٰ علیہ السلام کو دیے تھے۔ تو معجزوں کے سامنے تو ٹیکنالوجی بالکل زیرو ہے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام سراپا معجزہ ہے، ان کے پاس وہ پاورز ہے، سپر پاورز جسے کہا جائے، اور اللہ تعالیٰ نے اسی نبی کو اس کے لیے چننا تھا، اور آگے یہود کا بھی زوال ہے تو اس کے لیے بھی عیسیٰ علیہ السلام کا چننا ضروری تھا۔ تو جب عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے تو ان کے پاس سپر پاورز ہوں گے اور ٹیکنالوجی اس کے سامنے بالکل زیرو ہوگی۔ اور یہ جو عیسیٰ علیہ السلام اور دجال کی لڑائی ہوگی اور عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کرے گا، یہ سپر پاورز کے بیچ میں جنگ ہوگی، دو سپر پاورز کے بیچ میں، کہ یہاں سے دجال کی سپر پاور ہے، یہاں سے عیسیٰ علیہ السلام کی سپر پاور ہے۔ ظاہر سی بات ہے حق ہمیشہ غالب آتا ہے اور یہاں پہ عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے۔ یہ تیسرے کوشچن کا جواب ہے کہ ان کے پاس وہ ٹیکنالوجی ہوگی، ان کے پاس وہ سپر پاورز ہوگی، تبھی تو لوگ اس کا مانیں گے۔ اس کا کنکلوژن جو ہمارے سامنے آیا وہ یہ ہے کہ اب جو خلافت قائم ہوگی وہ گلوبل خلافت ہوگی، پوری دنیا پر خلافت ہوگی مسلمانوں کی۔ اللہ نے اس کے لیے امام مہدی کو چنا ہے، اور امام مہدی کسی سیکٹ سے نہیں ہوں گے، کسی فرقے سے نہیں ہوں گے۔ اللہ اس وقت تک یا تو فرقوں کو ختم کرے گا یا تو غلط عقائد والے بندوں کو سائڈ پہ کر دے گا، صرف حق پرست لوگوں کو ہی اس کے ساتھ کر دے گا۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کے پاس وہ ٹیکنالوجی ہوگی، ان کے پاس وہ سپر پاورز ہوگی، جس کی وجہ سے ٹیکنالوجی اس کے سامنے زیر ہوگی، ٹیکنالوجی بالکل زیرو ہوگی اس کے سامنے۔ یہ ہمارے سامنے اس کا کنکلوژن نکلا۔